अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू माय चैनल। आज है रमज़ान का अल्हम्दुलिल्लाह चौथा रोज़ा और रमज़ान बहुत अच्छा स्मूथ और ठंडा गुज़र रहा है। आपका रमज़ान कैसा गुज़र रहा है हमें कमेंट में बताइएगा। जी, तो उठने के बाद सबसे पहला काम जो होता है वो बिस्तर को सेट करना होता है। हमारी वालिदा ने हमें बचपन से ही तरबियत की हुई है कि जब आप बिस्तर छोड़ो तो फिर उसको सेट करके उठो। तो अभी भी मुझे यही आदत पड़ी हुई है कि मुझे बहुत बुरा लगता है अगर बिस्तर उठने के बाद भी बिस्तर आपने अपना ना बनाया हो। तो बिस्तर मैंने बना दिया, उसके बाद मैं उठ के बेटियों के कमरे में आई, उनका बिस्तर बनाया और इसी तरह मेरी होती है सुबह का आगाज़। इसके बाद इंशाल्लाह मैं वज़ू करूँगी। वज़ू के बाद मैं अपनी तैयारी करूँगी और फिर जाऊँगी स्कूल। मैंने आपको बताया था कि मैं अपना स्कूल भी रन करती हूँ, तो स्कूल में भी आज बाकी दिनों की तरह दिन रहा। उसके बाद स्कूल से घर वापस आके मैंने बच्चों के जुमे की तैयारी की। आज चूँकि जुमा है और दोनों बेटों के जो कपड़े हैं वो मैंने प्रेस करके लटका दिए हैं। अभी बेटे स्कूल से आ जाएंगे तो फिर नहाएंगे और अपने कपड़े वगैरह चेंज करेंगे, बेटियों के भी। और अपने कपड़े भी मैंने पहले ही प्रेस किए हुए थे और अलमारी में ऑलरेडी प्रेस करके लटकाए हुए थे। तो वेस्ट कोट भी बेटे का प्रेस कर दिया है। हस्बैंड मेरे जुमा इस्लामाबाद में पढ़ाते हैं, वहाँ हमारी मस्जिद है, तो हस्बैंड वहाँ होंगे, इसलिए वो अपने कपड़े पहले से ही ले गए हैं। तो अब हम जा रहे हैं जुमा पढ़ने। ये रमज़ानुल मुबारक का पहला जुमा है और मौसम देखें किस कदर खुशगवार हुआ है। और ये हमारे थोड़े से छोटा सा लॉन का टूर है जो मैं आपको दे रही हूँ। और अमरूद के पेड़ हैं इसमें, और इसमें ऑरेंजेस के पेड़ हैं, और इसी तरह किसी दिन मैं इसका इंशाल्लाह आपको कंप्लीट टूर दूंगी अपने लॉन का। तो इस वक्त हम जा रहे हैं जुमे की नमाज़ के लिए। तो ये देखिए हम अपने घर से निकल गए हैं जुमे की नमाज़ के लिए और ये घर की करीबी मस्जिद है, यहाँ पर हम जा रहे हैं। लेकिन यहाँ जाकर हमें पता चला कि यहाँ पर जुमा जो है वो तकरीबन हो चुका है, यानी हम लेट हो गए थे। ये मस्जिद है अहले हदीस की, और अहले हदीस शायद आप जानते हो कि वो जुमा जल्दी पढ़ लेते हैं। तो फिर यहाँ पर जब हमें जुमा ना मिला तो फिर हमने दूसरे ब्लॉक की मस्जिद में जाने का सोचा। जी, यहाँ तो हम हो चुके थे लेट, और मस्जिद में आप देख रहे हैं कि माशाल्लाह काफ़ी ज़्यादा रश है कि लोग सड़क के बाहर भी, सड़क पे भी नमाज़ पढ़ रहे थे मस्जिद के बाहर। तो अब हम जा रहे हैं दूसरे ब्लॉक की मस्जिद में और यहाँ पर हम इंशाल्लाह अदा करेंगे अपने जुमा की नमाज़। ये रही सामने मस्जिद और ये अहले सुन्नत वल जमात की मस्जिद है। यहाँ पर हम अपना जुमा अदा करेंगे इंशाल्लाह। दुआ है कि अल्लाह करीम हमारी और आपकी बातें कबूल फ़रमाए। यहाँ पर ख़वातीन के लिए बहुत थोड़ा सा एक साइड पे एक हिस्सा जो है वो मुख्तस किया गया है। जो पहली मस्जिद मैंने आपको दिखाई थी वहाँ पर एक पूरा पोर्शन है जो लेडीज़ का है। तो जुमा की नमाज़ अदा करते हैं। वक्त हमारे सामने आता है कि क़यामत के दिन लोग इकट्ठे होंगे और जब सबका नामा अमाल सामने होगा तो लोगों को उस वक्त पता चलेगा कि नामा अमाल के अंदर सबसे भारी चीजें कौन सी है। जी अल्हम्दुलिल्लाह जुमा जो है वो हमारा अदा हो गया है। अब हम जा रहे हैं वापस। हम यहाँ साइड पे खड़ी होके मैं अपने बेटों का इंतज़ार कर रही हूँ, वो आएंगे तो फिर हम मिलकर सब इकट्ठे होके जाएंगे जुमे के लिए। तो यहाँ पर जुमे के बाद जो दुरूद व सलाम पढ़ा जाता है वो पढ़ा जा रहा है। और अब यहाँ से हम जाएंगे घर इंशाल्लाह और फिर मेरी एकेडमी का टाइम स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद फिर चूँकि एकेडमी वाले बच्चे आ जाते हैं तो उनको पढ़ाना होता है। अब मैं जा रही हूँ घर और फिर जाऊँगी एकेडमी। तो आप मेरे साथ रहिएगा और आप मुझे बताएं कि आपको मेरे व्लॉग्स कैसे लग रहे हैं डेली रूटीन के। अमूमन मैं या तो रेसिपीज़ डालती हूँ खानों की या फिर मैं अपने ट्रैवल व्लॉग डालती हूँ, लेकिन डेली रूटीन के व्लॉग आप में से अक्सर ने कहा था तो इसलिए मैंने आपके लिए अब रमज़ान की डेली व्लॉगिंग भी स्टार्ट की है। तो जी एकेडमी शुरू हो गई है, एकेडमी में मैं आ गई हूँ। एक आंटी हैं वो स्पारा पढ़ने आती हैं, वो इस वक्त स्पारा पढ़ रही हैं और कुछ बच्चे अपना लेसन वगैरह याद कर रहे हैं। ये एक बच्चे को मैं उर्दू का काम करवा रही हूँ, दूसरे को मैथ्स का काम करवा रही हूँ। तो ये सब साथ ही चलता रहता है।
تو انشاءاللہ 5:30 پہ ہماری اکیڈمی ہے جو آف ہو جاتی ہے، اس کے بعد میں گھر جاؤں گی۔ اور اب میں آ گئی ہوں گھر، اور آج کھانے میں یعنی افطاری میں ہم بنا رہے ہیں پیزا، جھٹ پٹ والا پیزا ہم بنا رہے ہیں، اور آپ کو بھی اس کی ریسپی دکھاتی ہوں۔ سب سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے چکن کو میرینیٹ کر کے رکھ لینا ہے۔ میرا چکن پہلے سے ہی میرینیٹ رکھا ہوا تھا، اس لیے میں نے اس کی ویڈیو جو ہے وہ نہیں بنائی۔ اور پھر اس کے بعد آپ نے چکن کو میرینیٹ کر کے اس طرح تکا بوٹی میں کٹ کر لینا ہے، اور سبزیاں آپ نے کیوب شیپ میں کٹ کر لینی ہے۔ آپ چاہیں تو آپ اس کے سلائسز بھی کاٹ سکتے ہیں، لیکن کیوب شیپ میں مجھے زیادہ اچھی لگتی ہیں۔ اس کے بعد آج چونکہ جھٹ پٹ والا پیزا ہے تو اس لیے میں نے لی ہے ڈان کی پیٹا بریڈ، اور پیٹا بریڈ کو اس طرح آپ نے فورک سے اس میں سوراخ کر لینے ہیں، پھر اس کے اوپر آپ نے کیچپ کا جو ہے سپریڈ کر لینا ہے۔ اگر آپ کے پاس پیزا سوس ہو تو آپ وہ بھی ڈال لیجئے، لیکن مجھے پرسنلی طور پہ پیزا سوس کا ٹیسٹ اتنا پسند نہیں ہے، تو میں اس لیے کیچپ ڈال دیتی ہوں۔ اور آج ہم پیزا بنا رہے ہیں اوون میں کی بجائے ایئر فرائر میں۔ تو ایئر فرائر جو ہے وہ میں نے پری ہیٹ پہ لگا دیا ہے۔ ایئر فرائی میں تقریباً 1.5 سے 2 منٹ میں پیزا آپ کا بن کے ریڈی ہو جاتا ہے، اور جب آپ کا صحیح سے پری ہیٹ ہو تو پھر تو 1 منٹ میں پیزا بن جاتا ہے۔ تو یہ اب میں اس طرح سے آپ نے جو چکن کے چنکس ہیں وہ آپ نے پیزا پہ اپنے سپریڈ کر لینے ہیں، اور ساتھ ٹماٹوز ڈال دیے۔ مجھے پیزا میں سبزیاں زیادہ پسند ہیں، تو اس لیے میں زیادہ ویجیٹیبل یوز کرتی ہوں، بچوں کے لیے ویجیٹیبلز کم ڈالوں گی۔ اور اس طریقے سے آپ نے پہلے تکا چنکس ڈالے، پھر اس کے بعد آپ نے پیاز ڈالنا ہے، اس کے بعد آپ نے شملہ مرچ اس طرح سے شملہ مرچ کے کیوب شیپ جو آپ نے چنکس کٹ کیے تھے وہ آپ نے ڈال لینے ہیں، اور اس کے ساتھ یہ ہماری پیاز گئی، ٹماٹر گیا، شملہ مرچ گئی، اور اب اس کے بعد اوپر جائے گی چیز کو میں نے کش کر لیا تھا، اور اب میں اس کے اوپر چیز ڈالوں گی۔ چیز آپ جتنی پسند کرتے ہوں آپ ڈال لیجئے، کئی بہت زیادہ چیز یوز کرتے ہیں پسند کرتے ہیں، کئی کم پسند کرتے ہیں، میں نارملی سی بٹوین، نہ بہت زیادہ نہ بہت کم۔ تو اب اس کے اوپر اوریگانو جو ہے وہ چھڑک لیں گے، اس سے ایک تو اس کا اروما بہت اچھا آتا ہے، دوسرا اس کا ٹیسٹ بہت اچھا آتا ہے۔ تو یہ اس طریقے سے اوریگانو چھڑک لیا۔ آپ چاہیں تو اس کے اوپر ریڈ چلی کے فلیکس جو ہیں وہ بھی آپ چھڑک سکتے ہیں، لیکن چونکہ میں نے کیچپ جو ہے وہ میں نے چلی ڈالی تھی تو اس لیے میں نے اس میں چلی نہیں ڈالی، کیونکہ ہمارا چکن بھی ہے وہ بھی تھوڑا سا اسپائسی تھا۔ تو یہ دیکھیے 1 منٹ سے بھی کم وقت میں ہمارا پیزا جو ہے بہت اچھا سا وہ ریڈی ہو گیا ہے، اور باقی پیزے بھی اس طریقے سے میں نے بنا لیے ہیں، 1 بائی 1 کر کے ان کو میں ایئر فرائی میں بیک کر لوں گی۔ اور دوسری سائڈ پہ سموسے جو ہیں وہ فرائی ہو رہے ہیں۔ سموسے آج ہیں ہمارے چکن سموسا، اور اس کے ساتھ کچھ آلو کی پکوڑیاں ہم نے فرائی کی ہیں، اور کھجور جو ہماری سگنیچر ہے، یہ تو ہماری ہوتی ہے کریم اور بادام والی، اس کے ساتھ تھوڑا سا فروٹ چاٹ بنایا ہے، اور آج میٹھے میں اپنے بنایا ہے فروٹ ٹرائفل، اور یہ بہت یمی ہے اور مزیدار ہے۔ فروٹ ٹرائفل کی ریسپی اگر آپ چاہیں تو میں نے اپنے چینل پر ڈالی ہے، آپ میرے چینل پر جا کر دیکھ سکتے ہیں۔ پیزا جو ہیں وہ ہمارے ریڈی ہو رہے ہیں، کچھ ریڈی ہو گئے ہیں۔ یہ ہے ہماری آج کی افطاری ٹیبل۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اور چکن سموسا جو ہے اس کا میں کلپ لینا بھول گئی، یہ ویجیٹیبل سموسا ہے وائٹ سوس والا۔ آپ یہ دیکھیے، میں آپ کو دکھاتی ہوں کہ یہ کتنا سوسی ہے۔ یہ دیکھیے، یہ بہت سوسی ہے سموسا، اور یہ ہوم میڈ ہے۔ اس کی کمپلیٹ ریسپی بھی آپ کو میرے چینل پر مل جائے گی، آپ میرے چینل پر جا کر دیکھ لیجئے۔ اور اب سب سے بات آتی ہے باری میٹھے کی۔ یہ آئس کریم سے بھی زیادہ مزیدار تھا۔ اب آپ اس کو جتنا زیادہ ٹھنڈا کر کے یوز کریں گے آپ کو اتنا زیادہ یہ مزہ دے گا۔ فروٹ رائفل میں نے بنانا اور ایپل یوز کیا تھا، اور اس کے اوپر تھوڑے سے میری بسکٹ جو ہیں کرش کر کے وہ ڈالے تھے۔ تو ساتھیو، یہ تھی آج کی ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی۔ سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے۔